नमस्कार, स्वागत है आपका द फोर्थ स्टेट यूट्यूब मंच पर। मेरा नाम है रविंद्र सिंह शोरान और हमारे साथ जुड़ गए हैं डॉक्टर वी लवद। कल हम लोगों ने बात की थी डॉक्टर साहब से और देश के जाने-माने वरिष्ठ पत्रकार हैं। बहुत लंबा समय हिंदुस्तान में गुज़ारा है और गल्फ़ की जो समझ इनको है, ऐसी शानदार समझ शायद ही किसी पत्रकार को देश में हो। कल हमने इनसे बात की थी और इन्होंने अंदेशा ज़ाहिर किया था कि दुर्घटना हो सकती है और सामान्य हालात नहीं है। रात को खबर आई कि अली जो ख़ामेनेई हैं उनका असैसिनेशन कर दिया है अमेरिकन फोर्सेस ने। तो उस पर बातचीत करेंगे आगे। डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत-बहुत स्वागत है आपका। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप कल आशंका ज़ाहिर कर रहे थे कि कुछ भी हो सकता है और वही घटना घट गई। तो ये कैसे हुआ कुछ बता पाएँगे किस तरह ये ऑपरेशन हुआ था और कैसे जो असैसिनेशन हुआ? ऐसा है जैसे हम लोग सारी दुनिया मालूम है अमेरिका कोई भरोसा है नहीं, मतलब अमेरिकन में उनकी सिर्फ उनकी कोई दुश्मनी है नहीं, कोई दोस्ती है नहीं, उनकी सिर्फ परमानेंट इंटरेस्ट है, उसी से फॉलो अप कर लेंगे। तो इसलिए जब तक वहां पर निगोशिएशन चल रहा था ओमान के अंदर है, उन्होंने दोनों अमेरिकन और इरानियन ऑफिशियल्स वो बातचीत कर रहा है। तो अमेरिका में खुद उन्होंने के लिए द प्रिटेक्स्ट है दैट तो ब्रेक थ्रू है। उन्होंने पूरा ट्रैक किया था उसके लिए टेलीफोन कन्वर्सेशन कहाँ-कहाँ गया था। तो इसी के वक़्त में उन्होंने इज़राइल में इंटेलिजेंस वाले को उन्होंने ट्रेस कर दिया था और बम्बार्डमेंट करा दिया था। इसलिए तो अमेरिकन खुश हो गया, इज़राइल खुश हो गया। लेकिन मतलब ये बिल्कुल ऑपरेशन के लिए उन्होंने इनकी मालूम हो गया, ये तो हम लोग सारी दुनिया मालूम हो गया था। उनकी मतलब ये आयतुल्लाह ख़ामेनी इज़ अ सुप्रीम लीडर, रिलीजियस लीडर। उनके टर्बन के नीचे न्यूक्लियर बॉम्ब है नहीं है। तो इसलिए तो अमेरिकन के न्यूक्लियर बम की बातचीत कर रहा है, उसके लिए बिल्कुल झूठ बोलने वाले गया। उसकी मकसद ये है ईरान का, वो ईरान का सिविलाइजेशन है, ईरान आज देश में तोड़ने के लिए तैयारी है। तो सिर्फ ये अमेरिकन में दो युद्ध में वहां पर मिडिल ईस्ट में कर रहा है आजकल। एक ये युद्ध में जो ग्लोबल पावर उसकी बात की जीत करना है, ये तो बिल्कुल स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद करने कब्जा करना चाहिए, रेड सी कब्जा करना चाहिए। रेड पैसेज है जो ऑयल और ग्लोबल ट्रेड में वो पैसेज है, तो उन्हें कब्जा करना। उसके लिए जो सफर हो रहा है इंडिया, चीनी, रशिया और रूसी और कोरिया, जापान में, जो इसकी इकोनॉमी अच्छा है। दूसरी बात है जो रीजनल युद्ध है, जो हमको इजराइल के लिए डोमिनेंस फोर्सेस वहां पर मानते। तो यानी मकसद है इजराइल की डोमिनेंस मिलिट्रीली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली उन्होंने खुद कर रहा है। तो इसलिए ही इज फाइटिंग ऑन बिहाफ ऑफ ए इजरायली प्राइम मिनिस्टर। डॉक्टर अवाद किस तरह के नेता थे अली खामेनेई की अगर बात करें? क्या बहुत पॉपुलर लीडर थे या उनका बहुत विरोध था वहाँ पर? ह्यूमन राइट्स का ख़्याल नहीं रखते थे? किस तरह के नेता थे? नहीं, ये तो बिल्कुल सुप्रीम लीडर है, तो रिलीजियस लीडर है, काफ़ी मोहब्बत हो गया। आप देख लो जब तक वो रिवॉल्यूशन एनिवर्सरी आ गया पिछले महीने में, कितना लोग मतलब ये डेमोंस्ट्रेशन के लिए आया था, सेलिब्रेट कर रहा है। सारी दुनिया सोच रहा था ये सरकारी है, वो उनकी जो सुप्रीम लीडर वो बिल्कुल कब्ज़ा किया था, उनके बिल्कुल पॉपुलर है नहीं। लेकिन बिल्कुल गलत है, पॉपुलैरिटी तो है। अभी तक असैसिनेशन के बाद है, आप देख लो वहां पर ये ईरान के अंदर में लोग भी बाहर आ गया था, रो रहा है। अभी तक इराक के अंदर भी हो गया था, लिबानन भी हो रहा है, यमन भी हो रहा है। मतलब जो शिया वाली कम्युनिटी अभी तक काफी सेंटिमेंट में है। तो इसका मकसद एक ही है, इसकी पॉपुलैरिटी है। लेकिन अब जब तक अमेरिकन और इजरायली कल्चर ऑफ द पीपल समझते नहीं है, तो बिल्कुल ये तो बिल्कुल सेंटिमेंट किसी के मालूम भी नहीं है देश, दोनों देश में। This is not, this is absolutely a coward act to kill an innocent person. Religious leader काफी मोहब्बत है, तो there is no nothing to achieve politically. Only you are creating more chaotic situation. हुँ। डॉक्टर साहब 1 सेकंड आपका लाइफ गया था, कोई जी। दिक्कत नहीं। तो डॉक्टर साहब ये बताइए गल्फ कंट्रीज़ जो हैं, हम्म। उनमें क्या रिएक्शन है? उन लोगों का सबका क्या कहना है जो उसके ईरान के पड़ोसी हैं, इज़राइल के भी पड़ोसी हैं? देख लो सारे दुनिया में, मतलब ये सिर्फ सारे सबको मालूम हो गया था युद्ध में कौन मांग रहे। दो बेनिफिशियरी है, इसराइल और अमेरिका। बाकी अरब मुल्क में कोई नहीं मांग रहे। अभी तक देख लो बम्बार्डमेंट चल रहा है, दोहा, अबू धाबी, दुबई, सऊदी अरेबिया के अंदर है, बहरीन के अंदर भी है। अमेरिका वो इसराइल वो इरानियन वो अटैक कर रहे अमेरिकन बेसिस है, मिलिट्री बेसिस।
تو اس کا یہ ہونا نہیں مانگ رہے. اسی کے وقت میں انہوں نے کافی میڈیٹ کیا تھا. اور ابھی تک جب تک سپریم لیڈر میں مارنے کے لیے امریکہ سوچ رہا تھا اور اسرائیل سوچ رہا تھا یہ مارنے کے بعد یہ سرکار گر جاتے اور پریشر اندر میں سرندر ہو جائے گی. لیکن ابھی تک دیکھ لو فی الحال میں اس سے زیادہ شکتی ہے اور ابھی انتقام زیادہ ہو گیا تھا. اسرائیل میں کافی بمبارمنٹ چل رہا ہے, امریکن انٹرسٹ بھی کافی چل رہا تھا. تو اس لیے عرب ملک میں کسی کو نہیں مانگ رہے, یہ مارنے کے لیے تیاری نہیں ہے نہ بالکل, مطلب بائی فورس, کیونکہ ریپلیسمنٹ ہے نہیں. اس کے علاوہ آپ کون ہے آپ کے لیے الٹرنیٹو ٹو دس ریجیم؟ کوئی ہے نہیں. تو آپ کے لیے مطلب یو آر کریٹنگ مور کیوٹک سچویشن. امریکن آبجیکٹو کیا ہے تو اسرائیلی آبجیکٹو کیا ہے؟ اسرائیلی آبجیکٹو ساری دنیا معلوم ہو گیا پورا توڑنے کے لیے تیار ہے سارے دیش میں جو ان کے نزدیک ہے, کیونکہ گریٹر اسرائیل کے میپ بنانے کے لیے. مطلب یہ کل ایران گر جاتے تو پورا عرب ملک میں قبضہ کر رہا ہے اسرائیل کے اندر, اور پورا یوفرس فرام یوفرس ٹو نائل, یعنی مقصد یہ گریٹر اسرائیل عراق میں کھا گیا تھا, سیریا کھاتے, اور لیبنان, جوردن, فلسطین, 1/3 آف سعودی عربیہ, سینائی پیننسولا, اور کون رہے گا اس دیش میں؟ تو لوگ کہاں جائیں گے؟ امریکن امبیسڈر تو اسرائیل میں خود بتایا تھا, تو لیجیٹمائز بھی کیا تھا, یہ تو اسرائیل کا حق ہے قبضہ کرنے کے لیے. تو دیکھ لو کون مانگ رہے ہو, یہ تو ہمارا دیش میں یا کسی کو اور ہے, مطلب گھر کے باہر پھینکنے کے لیے اور کسی کو اور آپ کا گھر لے جائیں گے, اس میں کون مانگ رہے؟ Nobody wants this type of belief of the land without people. ہم لوگ یہاں پر رہنے کے لیے 10,000 سال بھی پرانا ہے ہمارا دیش میں, وہاں پر زندہ ہے رہنے والے کا لوگ ہے. تو آپ یہ تو کہاں سے بلیو کر رہے ہیں؟ تو آپ کے لیے صرف ایسا طریقہ تھوڑی ہوتا, مطلب nobody is interested seriously in the seeing this chaotic situation. نہ killing of خامنی یا کسی کو اور توڑنے کے لیے ایران میں, because they know the consequences, ان کی بالکل اگلی بات they will be the next. تو اب کیا ہوگا؟ کیا ایران مضبوطی سے فائٹ کرے گا؟ سرنڈر کرنے کی سمبھاونا ہے؟ کیا دکھ رہا ہے آپ کو ڈاکٹر صاحب؟ نہیں, سرندر نہیں ہو رہا, کیونکہ دیکھ لو ہمیں یہ سب سے شروع کیا تھا, میں نے آپ کی بتایا تھا امریکن آبجیکٹو نیوکلیئر ڈیل, نیوکلیئر مطلب پروگرام, اور ایران میں بالکل مانتے نہیں. یہ تو حجہ ہے رکھا, ایران کا نیوکلیئر ڈیل حجہ ہے, لیکن امریکن میں بیلسٹک میسائل ٹیکنالوجی ایران کا توڑنے کے لیے ہے, سائنٹسٹ مرنے کے لیے تیاری اساسینیشن ہے. اور تیسری بات بھی ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے, ڈی اسٹیبلائزنگ آف برکس ریجن. تو برکس ریجن میں ایران میں ون آف دا میجر کنٹری, نارتھ ساؤتھ کوریڈور, انڈیا, روسیا, ایران میں, وہ بھی توڑ دیا تھا. اور ابھی تک اب یہ بھی فی الحال بھی سمجھ لو اس کی علاوہ بھی ہے, ابھی تک یہ ایران کا وہ ڈالرز کے کام نہیں کرتے. امریکن جس دیش میں جو ڈی ڈالرائزیشن کر رہے ہیں انہیں توڑنے کے لیے تیار ہے, جیسے ونزویلا ہے, ابھی تک انہوں نے یہ ایران بھی لے جائیں, لیبیا بھی ہو گیا, عراق بھی ہو گیا تھا. تو اس کا ایک ہی مقصد ہے, امریکن ڈومیننس ہیز ٹو بی ود دا ڈالرز. یہ کل کا آپ کے لیے کوئی ڈیل انہوں نے کیا تھا ونزویلا کے لیے, 40 سال کے امریکن ڈالرز میں بیچنے کے لیے تیل ہے, اور صرف امریکن کمپنی ہے. تو یہ تو اپوزیشن کو مانگ رہے, لیکن ایران کے لیے ایسا نہیں ہو سکتا. یہ کل آپ کا خامنہ نے ہتھار دیا تھا, یہ تو سرکار بدل ہو جائے گی تو, اور یہ تیل مطلب they wanted to break ایران, اور اس کے لیے پورا ان کا تیل اور آئل قبضہ ہو گیا, اور اسٹریٹ آف ہارمز بھی قبضہ بھی کر. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ وار ایسکلیٹ ہو سکتا ہے؟ کچھ اور پلیئرز اس میں انٹری کر سکتے ہیں؟ چائنا, رشیا؟ چائنا, رشیا بالکل میں تو نہیں لگ رہا ابھی تک. صرف ناتو فورسز تو آنے والی شروع ہو گیا تھا, جیسے جرمنی ہے, یو کے بھی ابھی آ گیا تھا. آپ دیکھ لو کوئی اور دیش میں آنے والے کے, کیونکہ ایران میں اگر ریٹیلیٹ ہو رہا ہے تو زیادہ, اگر کل کا ابھی امریکن وارشپ توڑنے کے لیے یا امریکن مریض مر جاتے تو they will join. But China, Russia, they have to take a step. اگر step نہیں لیتے ابھی, دیکھ لو آج بھی تہران بھی, کل ماسکو بھی ہے, کسی کے اور دیش میں پھر بھی چین بھی ہے, مطلب they have to take action. نہیں ایکشن نہیں لیتے, they will also face the consequences. تو یہاں کوئی ورلڈ وار جیسی استھتی آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ ایسا کچھ ہو سکتا ہے؟ یا اگر یہ وار چلا تو کتنی لوگوں کی جان جا سکتی ہے؟ وار کے لیے ریجنل وار ہے, the West Asia will be on fire, لیکن ابھی تک مطلب تھرڈ ورلڈ وار نہیں ہے, کیونکہ جس کی انٹرسٹ ہے ایسی انٹرسٹ نہیں ہو رہا ہے. It is only one their interest of Ukraine for Russia اور تائیوان فور چائنا. اسی کے وقت میں اگر وہ تھرڈ ورلڈ وار ہو سکتا ہے, لیکن ابھی تک فی الحال میں there is only regional war, اور یہ توڑنے کے لیے اور باقی عرب ملک بھی خراب کر رہا ہے. It is more of chaotic situation.
वेरी क्योटिक सिचुएशन। भारत पर इसका हमने कल भी बात पूछी थी, क्या असर अब देख रहे हैं? अभी तक जो हुआ है, तो अभी तक ऑफिशियल स्टेटमेंट तो भारत का नहीं आया है। देख लो ऑफिशियल स्टेटमेंट ना ऑफिशियल स्टेटमेंट है, इंडिया में सबसे नंबर 1 सफर हो रहा है, ये तो नंबर 1 स्टेक होल्डर में। जे आप कह रहे तो न्यूक्लियर मतलब ईरान इंडिया फूड सिक्योरिटी, ऑयल सिक्योरिटी, डायस्पोरा एक्सपैट सिक्योरिटी भी आप समझ लीजिए 10 लाख लोग वहां पर 1 करोड़ पीपल लिविंग इन द अरब मुल्क में वहां पर रहने वाले लोग हैं, तो कहाँ कहाँ जाएंगे? और कम से कम ये 14 मिलियन इंडियन एनुअली विजिट कर रहे हैं वहां पर, और पूरी रेवेन्यू भी आ रहे, तेल भी आ रहे, फूड भी आ रहे, मतलब ये इंडिया इज सफरिंग नंबर 1। तो इंडिया हैज टू टेक प्रोएक्टिव रोल। ये तो बिल्कुल, अगर आपके लिए ये सोचना चाहते हैं, इंडिया शुड बी वन ऑफ द लीडिंग कंट्री टू स्टॉप दिस वॉर। ये तो रुकना चाहिए, क्योंकि हु विल बी एबल टू इवैक्यूएट? ये तो इराक वॉर नहीं है। इराक में इतना बिल्कुल छोटा देश में जो फिर भी लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम। आप ये समझ लो 10 मिलियन पीपल हतारने के लिए क्या कर सकते? इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर इंडिया एज वेल। राइट डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। थैंक यू वेरी मच सर, आप जुड़े और बहुत इंपॉर्टेंट आपने डिटेल्स हमारे साथ शेयर की। फिर से एक बार हम लोग पीस की कामना करते हैं कि भगवान करे, अल्लाह करे, वहां पर पीस कायम हो। थैंक यू वेरी मच सर। थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू।